उसकी हर्दिल अजीज़ी को तबलीग के लिए कसरत से इस्तेमाल किया। तो अंबिया इस तरह अपने मुरीदों से शराबें मंगवाते हैं और नौकर के हाथ खुला खत लेकर बेचते हैं और फिर उनके अपने बेटे उन खतों को शाया करते हैं। मामूली अदना भी अक्ल हो तो पता लगे कि ये लोग पाक बाज खुले लोग हैं, इनकी खुली किताब है, कुछ भी छुपा हुआ नहीं है और सब जानते हैं कि क्या मकसद था और क्या था। कहते हैं खत में लिखा है, एक बोतल टॉनिक वाइन की प्लोमर की दुकान से खरीदें मगर टॉनिक वाइन चाहिए। ये तो इतना तो खुद भी लिख गए हैं, एक बोतल चाहिए। ये आदत के तौर पर वो बोतल सारी उम्र शायद पी हो तब जाके आदत बनी होगी, क्योंकि कभी इस एक बोतल के सिवा कोई जिक्र नहीं मिलता। लेकिन ये इन साहब ने नहीं देखा कि वो वक्त क्या था, ये टॉनिक वाइन होती क्या है। एक शख्स हकीम मोहम्मद अली प्रिंसिपल तिबिया कॉलेज अमृतसर के नाम से इसने सनद कायम कर दी है। ये टॉनिक वाइन जो है ताकतवर नशा देने वाली शराब थी, बिल्कुल झूठ, बिल्कुल बकवास। और इसका तोड़ मैं अभी बताता हूँ ये चीज़ क्या थी। ये उन दिनों की बात है जब हज़रत अम्मा जान के यहाँ वलादत हुई थी और उस वलादत के साथ इसका एक ताल्लुक है। और ये खुतूत देखें, हमने खुद शाया किए हुए हैं, कोई इन लोगों ने कोई नौज़बिल्लाह मिन ज़ालिक कोई छापा मार की चोरी नहीं पकड़ी हुई। साफ बता रहा है कि एक मासूम इंसान है, उसको पता है कि खुली खुली बात है, इसमें कोई काबिल एतराज़ बात नहीं। इस खत के साथ जो दूसरा खत है, अपने घर में साहबजादा मिर्ज़ा मुबारक अहमद की वलादत का जिक्र फरमाया है और दुआएं तलब की हुई हैं। साफ पता चलता है कि हज़रत साहबजादा, ये दोनों खत इकट्ठे शाये हुए हैं, ये अगर देख लेते तो इनको पता लग जाता। हज़रत साहबजादा मिर्ज़ा मुबारक अहमद साहब की वलादत के वक्त हज़रत अम्मा जान की तबीयत बिगड़ी है और उसके लिए फिर जिस हकीम, डॉक्टर या तबीब ने कोई नुस्खा आपको बताया है वो आपने लाहौर से मंगवाया है। इसके मुतालिक सुनिए, मटीरिया मेडिका ऑफ फार्मास्यूटिकल कॉम्बिनेशंस एंड स्पेशलिटीज़। ये मुस्तनद किताब है, किसी हकीम ओरिएंटल कॉलेज की नहीं है। ये बाकायदा इस मजमून की एक मुस्तनद किताब है। उस पर लिखा हुआ है टॉनिक वाइन, बैन ही वही चीज़। रेस्टोरेटिव आफ्टर चाइल्ड बर्थ, प्रोफिलेक्टिक अगेंस्ट मलेरियल फीवर्स, अनीमिया, एनोरेक्सिया। नशे में कहीं जिक्र नहीं मिलता। दुनिया के जितने पब्स हैं उनकी फहरिस्तें देख ले मौलवी साहिबान, और उनको टॉनिक वाइन वहां कहीं दिखाई नहीं देगी। उस गधे को पता ही नहीं, जिस जो हकीम बना फिरता है और तिब्बा का सरदार बना हुआ है, कि ये कोई शराब नहीं है बल्कि दवा है। अब देख लें इससे ज्यादा क्या अथॉरिटी होगी। पेज 197 पर ये मटीरिया मेडिका फार्मास्यूटिकल कॉम्बिनेशंस एंड स्पेशलिटीज अंडर टॉनिक वाइन लिखा हुआ है रेस्टोरेटिव आफ्टर चाइल्ड बर्थ, प्रोफिलेक्टिक अगेंस्ट मलेरियल फीवर्स। जिसका मतलब है कि इसमें कुनीन भी होगी, क्योंकि कुनीन डालने से अमूमन और बाद और भी सख्त कड़वी दवाएं बीच में डाली जाती थी, वो वैसे ही इंसान बर्दाश्त नहीं करता, बड़ा मुश्किल होता है पीना। और फिर एनीमिया, एनोरेक्सिया, इसमें शराब दिया करते हैं। और अपने फतवे शराब के मतलब सुन लें मौलवियों के, वो भी जरा हो जाए जिक्र। हाँ, अब जिक्र यार चले क्या कहता है वो फैज साहब, उसके बरक्स है, मतलब नौजुल यार उनको कौन कहता है, जिनके यार हैं हम जानते हैं वो कौन है। निहायत प्यासे को शराब पीने की रुख्सत दी गई है और इस कौल पर फतवा है। नैलुल औतार, तर्जमा दुर्र मुख्तार, ये चोटी की इनकी फतावा की मुसल्लम किताब है दुर्र मुख्तार, जिल्द अव्वल, सफ़ा 104। मुतरजिम हैं मौलवी खुर्रम अली साहिब, मतबा नामी मुंशी नवल किशोर। क्या नफल किशोर है, नवल किश्वर है, नवल किशोर ही कहलाते हैं। और लखनऊ, मार्च 1876। फतावा मोतमद। अब सुन लिए,
یہ حنفی فرقے کی کتاب ہے، اور اس فرقے میں حضرت امام محمد اعظم کو دو تھے شاگرد حضرت امام ابو حنیفہ کے، ایک ابو یوسف اور ایک امام محمد اعظم۔ ان کو امام ابو حنیفہ کے بعد سب سے بڑی سند حنفی فرقے میں ہے۔ یہ کتاب جو ہے غالباً امام محمد اعظم کے فتاوی پر مشتمل ہے۔ اس پہ لکھا ہے فتاوی معتمد مذہب امام اعظم مستند علماء عرب و عجم۔ اس میں غالباً مختلف ائمہ کے جو مذاہب تھے، جو مسلک تھا، اس کو ہر فتوے کے ساتھ درج کیا گیا ہے۔ تو اس فتوے کا جہاں تک تعلق ہے، یہ امام اعظم کا امام اعظم تو حضرت امام حنیفہ کو کہتے ہیں، یوسف ان کے ساتھ دوسرا نام کیا تھا مجھے بھول گیا، I'm sorry۔ حضرت امام اعظم جب خالی کہا جاتا ہے امام حنیفہ کو کہا جاتا ہے، میری غلطی ہے، معاف کرنا۔ اور ان کے دو شاگرد تھے، ایک امام یوسف اور ایک محمد تھے، کیا نام؟ بہرحال وہ ان سب کے مشترک فتاوی پر جو مشتمل فقہ کی کتابیں ہیں، وہ حنفی فقہ کی کتابیں ہیں۔ ان میں انتہائی مستند اور سب سے زیادہ رائج کتاب جو ہے وہ در مختار ہے۔ اس کا ترجمہ نیل الاوتار کے نام سے مشہور ہے، ہم نے بھی جامعہ کے دنوں میں پڑھا ہوا تھا۔ تو حضرت امام اعظم کا یہ فتویٰ ہے، اور آگے فتویٰ اسی کتاب سے اور فتوے سن لیجئے۔ جو گوشت کے پکایا گیا شراب میں وہ پاک ہوتا ہے۔ یہ اس زمانے کے علماء تھے، تنگ نظر اور کمینے لوگ جو ہیں آج کل کے، ان سے بہت بالا تھے۔ آج کل تو بات بات پر فتویٰ کہ اس میں فلاں چیز ہوگی، فلاں چیز ہوگی، اور وہ اصولی لوگ تھے، ان کو یہ پتہ تھا کہ کھانا جب پکایا جاتا ہے شراب میں تو شراب اڑ کے ختم ہو جاتی ہے، اور نشہ حرام ہے، وہ نشہ کسی طرح اس کھانے سے پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن ہمارا یہ حال ہے کہ ہم احتیاطاً، جرمنی میں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، میں ان سے کہتا ہوں کہ وہ جس کیک میں کوئی ڈالی ہوتی ہے چیز، یا وہ جس پہ شراب ڈال کے اڑاتے ہیں بھگ سے، وہ احتیاط ہی ہے کہ اس میں پڑو ہی نہ، ایک دفعہ یہ شرم اٹھ گئی تو پھر پتہ نہیں کیا کیا شروع ہو جائے۔ ہمارا تو یہ مسلک ہے۔ اور ان لوگوں کے دیکھیں فتویٰ، جو گوشت کے پکایا گیا شراب میں وہ پاک ہوتا ہے۔ آگے اور سن لیجیے۔ جس نے 9 پیالے پیے خمر کے سوا، اشربہ حلال ہے اور اس کو نشہ نہ ہوا۔ یہ عجیب و غریب باتیں کچھ سمجھ نہیں آتی، مگر مراد صرف اتنی ہے کہ اگر کسی نے 9 پیالے پی لیے اور نشہ نہیں ہوا، 10واں پیالہ پیا سو اس نے نشہ کیا، تو حرام 10واں پیالہ ہے، نہ کہ اگلے پیالے۔ اب بیئر کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ کثرت سے پیالے پہ پیالے لوگ پیتے ہیں، پھر کہیں جا کے کسی وقت جا کے اس کا نشہ چڑھتا ہے، لیکن ایک دفعہ چڑھ جائے پھر بڑا سخت، بڑا ظالم نشہ ہوتا ہے اس کا۔ تو یہ فتویٰ ہے اسی کتاب سے۔ کہاں بیماری کے لیے ایسی ٹونک وائن استعمال کرنا جس میں ملیریا کے لیے بھی خطرناک کڑوی اور بدمزہ دوائیں موجود ہوں، وہ بھی ایک دفعہ زندگی میں، جبکہ بیگم بیمار، اہلیہ بیمار ہوں بچے کی ولادت سے، اور جبکہ بعض دفعہ زندگی اور موت کا سوال بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے پرسوتی بخار ہو گیا ہو، اور لازماً کسی نے مشورہ دیا ہے، اس کے اوپر آپ نے لکھا ہے اور کھل کے لکھا ہے، کسی سے کچھ چھپائی بات نہیں، اس خط کو شائع کروا دیا ہے جماعت میں۔ ان کی سسپیشن، ان کی چلاکیاں دیکھیں، اپنی طرف بڑی تحقیق کر کے دور کی کوڑی لائے ہیں، اور اپنا حال یہ ہے اپنے فتاوی کا کہ کہتے ہیں کہ 9 پیالے پی لیے، نشہ نہ ہوا، جب 10واں پیا تو ہو گیا، تو 10واں حرام تھا، پہلے 9 حلال تھے۔ آگے فتاوی عالمگیری سن لیجئے، جلد نہم صفحہ 182، مترجم علامہ مولانا سید امیر علی صاحب، ناشر حامد اینڈ کمپنی لاہور۔ اگر سرکہ شراب میں ڈال دیا گیا تو اس کا کھانا روا ہے، خواہ شراب غالب ہو یا سرکہ غالب ہو، ایک ہی بات ہے، مگر اس میں ترشی آ گئی ہو، بس اتنا کافی ہے۔ اور بقیاس قول امام ابو یوسف